गोया के जवाब के वही चे नबी पे जनमा नबी खुआगरी चे कलमत तो बके नामवा दल्ला सरे नाम योजेवा चे चरत दल्ला नामवा अलत रसूलुल्लाह नामवा काज़ान के दल्ला नामवा वरसरद रसूलुल्लाह नामदा का कामत के दल्ला नामदा वरसरद रसूलुल्लाह नामदा का पमानज के दल्ला नामदा वरसरद रसूलुल्लाह नामदा को कुरान के दल्ला नामदा वरसरद रसूलुल्लाह नामदा का मकान के दल्ला नामदा वरसरद रसूलुल्लाह नामदा का आसमान के दल्ला नामदा वरसरद रसूलुल्लाह नामदा का रैयान के दल्ला नामदा रैयान के वरसरद रसूलुल्लाह नामदा का दगशान पर मिंबर दल्ला नामदा वरसरद रसूलुल्लाह नामरा कप मेहराब के दल्ला नामरा मेहराब के दस रसूलुल्लाह नामरा औ कदगशान पला मकान द अल्लाह नामरा नो पला मकान वसरद रसूलुल्लाह नामरा द्वारू जानू द जानान दनु मुबारक तपोस केगी कचरे दुनिया के दल्ला नुम सर योजैनुमो नो उस बकबर के दल्ला नामे सर नाम योजैरा कदमन रब्बुक तपोस केगी नो स्वर्त दाम वैचे मन नबी योग द नबी दनु मुबारक तपोस दी वर्त वै नबी पेजन नबी मुहम्मदुर रसूलुल्लाह नबी खुजमा मुहम्मदुर रसूलुल्लाह बकवक अल्लाह फरमाई चे सदका अब्दी जमा देने एक बंदर इश्ते हुए जनाब रसूल अलैहिस्सलाम दगे मजेदार उम्मती तगोए के अल्लाह फरमाई चे मावले यहदरे इनाम सातिली नंबर व इनाम दादे चे द कबर खौर वर्तल के औ द जन्नत कालीन वर्त वीर के नो द कबर द खौर पजे वर्ता द जन्नत यो मजेदार कालीन अल्लाह खोर के या अल्लाह जमा औ द औरिदुन को मुसलमानानो खुदाया द टोल द कालीन औ द जन्नत द खुशहाली नसीब का सो वक्त वर्त द जन्नत कालीन खूरशी प कबर के नबी अल्लाह फरमाए कि उस वर्त द द्वैम इम्तिहान द कामयाब है खुशहाल के द जन्नत जामे और वाज रुम्बी आवाज रश हबरिशू लहू फिराशम मिनल जन्ना उस दत पदे कबर के द जन्नत बिस्तर वाचवे वलबिसू लहू लिबासम मिनल जन्ना दत द बदनता वो के दा कफन कमजोर लरका द जन्नत जामे और वाचवे वफ्तह लहू बाबम मिनल जन्ना द जन्नत दरवाजे वर्त कुलो सो वक्त जद कबर कुलो शे द आसमान द तरफ न यो बल पराशी जद दे नवर न प न चंद जियाद चमकदार है वली बदा चमकदार ने खबर वर्त द जन्नत बाग जोर शी अल कब्र रौदतुम मिन रियाजिल जन्ना आका मौला फरमाए जे दीनदार और मुसलमान द पहरा कबर द जन्नत यो कोले बाग है रब करीम फरमाई जे द जन्नत बाग वर्त जोड़ शो नो नबी अलैहिस्सलाम ता अल्लाह फरमाए जे अलव अब्दुहार उसार दगे मुसलमान उम्मती ल वर्षा दगे आशिक उम्मती ल दे वर्षा औ द वद्दुहार उसार दीदार उमर ल वरका सबक जद द्वारू जानू जानान मुख मुबारक वर तराख कारशी नो दद प कबर के नोहरम राणा जोड़श दद वैच मा कुंत तकूल फी हक हाज़र रजुल दास्ता कबर के चे मौजूद है औ हाजिर दे तो वर्त गोरे नो ए बंदवा यदा सोक दे च वर्त गोरे दे वैदा द वक्त हार रुखसार वाला जानान दाखवा का महबूब दे चे अल्लाह रब्बिल आलमीन दे नबी रहमत लिल आलमीन दे अल्लाह में अहद दे खुदे अहमद दे अल्लाह माबूद दे खुदे महमूद दे अल्लाह कदीर दे खुदे बशीर दे अल्लाह खुला इलाहा इल्लल्लाह दे खुदे मुहम्मद रसूलुल्लाह दे दाखु गोए के अगर के अल्लाह रहमान और रहीम दे नुदार ऊप रहीम दे माना दाद चदा रहमतल लिल आलमीन दे दौड़ू जानू जानान तल्लो पर मैं जस्ता दीदार में मलवर का उस पे द जन्नत यो शाल विड़ाओ और तो ए महबूबा चे नम कनो मतिल उरूस लकद नावे गुंदे उदशा ये गुलू नो खबर के चल्ला हुई दनावे गुंदे उदशा नो अजाब द कबर द पारा बकाफिरान मुनाफिकान गुनाहगार दे द पार जंदीवे चे द कबर अजाब हो सके औ जरर औ तकलीफ वर तरसे मोमिन मुसलमान बदे द पार जंदीवे चे द कबर के वर्त द जन्नत खुशहाल है द अल्लाह द रहमत और द अजमत खुशहाल है वर्त प कबर के मिलावी
अजीजान वरदाओ चे तर क़यामत पूर वर्त अल्लाह फरमाए चे कबर के लकद नावे गुंदे उसेगा समाना द नावे इज्जत दीरवे नस्ताबम इज्जत दीरवे नावे ता खादिमान वलाड़े ता तमाम खादिमान वलाड़े नावे ता द दुनिया खुराक मिलावेगे ता तब जन्नत खुराक मिलावेगे ये गुलून द कबर न वर्त द जन्नत बाग अल्लाह जोड़ के नकब जदद वदरी रोज जुंदे अल कैराश द अल्लाह पर मोहब्बत के गोया के द नबी अलैहि सलाम मोहब्बत के द अक्सर रोज जिंदगी तेरा के न दा जहान ब मजेदार औ अग जहान ब मजेदार जनाब नबी अलैहि सलाम फरमाई ईसा अलैहि सलाम यो मरे राजवंदे खड़े हो च कले ते तपोस को आका मौला फरमाए अग वर्तवे च कुर्बान ज कल कबर लरात लमा नो नूर खुशाले डेरे में लो शोले खो अग तकलीफ द कबर में उस पोरे याद बल फरमाई जा कौ मौला मोहम्मद रसूल अलैहिस्सलाम फरमाया कि ऐ सहाबा किरामो तासु ज कला द दुनिया न की दुनिया के गफलत साबित से औ गोए के गफलत ज़ातश है द दुनिया ख्वाहिशात पता सो अमल के न मुगबरे तराश है खबरू न तो गोरे ज दा जमा आखिरी मकान दे ज कप अर कोर के दा खबर उ करत आवाज कई द खबर वर्त वही दा दम बज गोरे मायर न के खबर वर्त वही दा हवा बच मायर न के वो बनी आदम मायर न के कदा से अमल दी दुनिया के को च गोया के अगा द अल्लाह खो न जमा बम खोखे द आसमान द मखलूक बम खोखे द जहान द मखलूक बम खोखे औ द जन्नत द मखलूक बम खोखे तर क़यामत अब कामयाब औ कदा से अमल दे च द अल्लाह ना खोखे द रसूल ना खोखे न द जहान बम ना खोखे द कब्रिस्तान बम ना खोखे दा से मड़ी ब पकीवे च दा गीर शोर न बनूर मुड़ी तंग श या अल्लाह रब करीम दा गुडेर शूर गई दा गुडेर चिगी वही अल्लाह फरमाए कि दा बदकारो दसरो बद सलूक व अमल कीगी ये गुलून लगी रोज जिंदगी दा फारूक आजम बकल कलो जड़ल वे बे या अल्लाह च दुनिया के दावा खवे है खुच द हिसाबो किताब रा सरनवे दुनिया की यो जनावर वे या यो चंचड़वे च चाला लकड़वे औ खड़ले हुए खुच द मरन बाद रा सर हिसाबो किताबो तकलीफ नो न अर में दावा जिजानो च द आखिरत तकलीफ न डेर दे औ द आखिरत तकलीफ द जन कदन सर शुरू वी दकर क़यामत पूरी बाह कदी इंसान नी कोई नो द कबर पर जन्नत के बाद गोया के कालीनू नाराजे औ कबर के बाद जन्नत पर बाह के उसेगे औ कदे बदकारवे नो कबर के बाद दोज़ख पर कंदो के उसेगे अगे पूरे च दर्ग में पूरे द क़यामत पहले निवी वाले शवे है द क़यामत पहले पूरे बद को बद किरदार अज़ाब द यो तरफ नाराजे अब पे चस्तड़ी से नो दमाज़ाब पे द बल तरफ नाराजे हो चास्तड़ी से द सर्द पास पे अज़ाब राशे हो चागा अज़ाब मस्तड़ी से नो बल दमाज़ाब पे राजे तर क़यामत अब बदकार सर बद किरदार वे औ अज़ाब बदवे या अल्लाह मुंग टोलो तत निजात राका औ चिकल दीनी कुकार दे पिन जमन जुने खड़ी दी द छा गैबते न दे खड़े द छा कोरे न दे रान खड़े द छा माले न दे खोड़ले द अल्लाह द नबी इताअत और मोहब्बत खड़े द प्लार मोर पर मान बरदारी खड़े रा नो द इंसान बतर क़यामत खुशहाल जकर दुआनु जानो सरदार फरमाए कि अज़ाब द कबर द प्लार मोर द ना फरमाने द वजनम ज़ियात राजे औ द गैबत द वजम राजे औ सो गए चिप औ दा सके कोशिश न कयो जान न पाके नो अज़ाब खबर दे नमजियात मिलावेगे या अल्लाह मुंग द प्लार मोर द खिदमत और द मोहब्बत तौफीक रा या अल्लाह प्रदि गैबत नम बच का या अल्लाह द प्रदि माल और हक नम बच का या अल्लाह प मुंग बांध रहम का औ द खपल रहम सादर के मुनगाड़ा अर में दाऊ गुलनो च द दुनिया खुदा सी यो जुंदे
چې کله ماشوم د مور د نفس نه دنیا ته راځي نو دی وای چې دا دنیا وانو د مور نفسو لوی جهان دا هو الان کې د مور نفسو ګېډه مونږ ته وړه غوندې ښکاري الله فرمایي چې دغه ماشوم نه کم تپوس کو نو د جهانونو نه ورته دغه خېټو نفس گویا کہ ما دومره لوی کړي چې دا معشوم پکې خوشاله او کله چې دا معشوم دنیا ترازی ټوپونه جوړ کړي چې دا مزیدار مکان او مزیدار جهان نه نظما خو چې کله دنیا تراشه نو بیا دنیا سره چې کله ومنه وای د دې دنیا نه نظما ځکه دا جهان مزیدار دی دا میدان فراخ دی د ځن کدن وخت چې دې خبر شي چې زه خو دې جهان نظما نو بیا ټوپونه وਹੀ د ځن کدن وخت چې بل جهان خو چې کله قبرستان تراشي الله ورته قبرستان گویا کہ شغرب نہ مغرب او جنوب نہ شمال در د ټول جهان نہ پوره دا قبرستان ورته الله لوی او فراخ آقا فرمای چې خبر د دستورګو د نظر په مقدار لوی شي حتی کہ چې جانان مدینه منوره کې ورته د پیل سمې په مې غونډه کې ښکارې عزیزان وردو چې خبر کې عذاب شتا ثواب شتا عتاب شتا انعام شته خدا سے عمل پکار دے چې مونږ ته الله انعام راکې او دا عذابونو نم الله ما دی وجه رب کریم محبوب کریم ته فرمائے چې لا اله الا الله په کلمه باندې چې دنیا کې سو کامیاب او ثابت قدم نو قبر کې هم په کامیاب دی وجه چې سوک د الله د ربوبیت په اقرار کې جون تیر کې نو قبر کې ورته فرشته راشه قران فرمایي تتنزل علیهم الملائکه قبر کې ورته فرشته راشه ورته وی لا تخافوا د قبر د عذاب نه مېریږي ولا تحزنوا او مخبګېږي گویا کې و ابشروا بالجنه التي كنتم توعدون په جنت کې ورته د جنت رزق ملاويږي نو په قبر کې ورته د جنت زیره ملاويږي دغه وجه نبی علیہ السلام فرمایي كنت نهيتكم عن زيارة القبور ما تاسو دا زیارت د قبرونو نه په خوا منې کوله ځکه چې اسلام نو شاته معلومات نو ماوي چې قبرونو لمزه او چې کله اوس اسلام راغې ایمان راغې او دین راغې نو فزوروها تاسو د قبرونو زیارتونو لزه فانها تزهد الدنيا قبرستان تلو سر انسان کې دینداری راځي پرهیزګاری راځي په انسان کې ګویا کې تقوا راځي نو د قبرونو لزه زیارت کوي قل هو الحمد وای اغیبان سلامونه وای اغي تب الله راحت ور کوي او اغیب دعا کوي نو پتا سبم الله راحت راولي اور مې دا ګلونو هو چې الله د ځن کدن وخت کې عذاب ورکي خدای ته ایمان راکا بیا د ځن کدن نه بعد خبر کې مذابونه او تکلیفونه دي ګناهګار ته پکې زیات تکلیف خدای ته مونږ تاسو ایمان راکا او د دې نه بعد تر قیامت پورې چې څومره تکلیفونه او ماران لړمان وي او څومره اور او څومره زور شور او hebat وي په د انسان باندې تیرې خو چې کله د قیامت ورځ راځي الله به فرمایي چې بربنډ زمکه نه پاس وې نو د قیامت په ورځ باندې بده د قبر سره بربند ولاړې په سر کې به مازغ ویشيږي بدن کې به وینه جوشيږي او سلويخ کاله په ځای باندې ولاړ وې سلويخ کالو په مقدار به یو قدم دوچت کړی وې او یو بد پزمکه خو دې د الله حکم د ولاړ ار مې دا وګول صحابه کرامو د قبر نه د نجات د غستو د دعا په وخت کې جړلې دي نبی علیہ السلام میں جڑلی دی عائشہ صدیقی جڑلی دی فاطمہ زہرا جڑلی دی عمر فاروق رضی اللہ عنہ جڑلی دی حیدر کرار جڑلی دی حضرت عثمان ذی النورین جڑلی دی نو موت تعالی پکار دے کہ سبب گا منزو نہ کو نیک کو د عذاب د قبر نہ نجات غواړو وآخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين اللهم احفظنا يا فياض من جميع الآفات والأمراض اللهم احفظنا يا فياض من فتنة مسيح الدجال اللهم احفظنا يا فياض من عذاب القبر اللهم